कराची में धरने वालों को मनाने की एक और कोशिश। पीपल्स पार्टी के वफ्द की नुमाइश शुरंगी पर MWM के रहनुमाओं से मुलाकात, मुंतजमीन से धरने खत्म करने की दरख्वास्त की। धरने वालों ने मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। सईद गनी ने कहा कराची के शहरियों की मुश्किलात के पेश नज़र कुछ गुजारिशात पेश की। चाहते हैं खवातीन और बच्चे घरों को जाएं। अल्लामा हसन जफर नकवी ने कहा मरकजी क़यादत को आगाह करने के बाद फैसला किया जाएगा। हम भी चाहते हैं जल्द अज जल्द मसला हल हो और हम अपने घरों को जाएं। कराची वाले जाएं तो कहां जाएं? कुरम तनाज़े पर कराची में धरने छठे रोज में दाखिल। शहर की बड़ी बड़ी सड़कों पर धरना कैंप्स की वजह से पूरा निज़ाम दरहम बरहम। कहीं कैंप लोगों से भरे हुए हैं तो कहीं 10-15 लोगों से ज़्यादा नहीं। कुछ जगहों पर तो टेंट बिल्कुल खाली हैं। बाज़ मकामात पर टेंट लगाकर और पानी के टैंकर खड़े करके सड़क बंद कर दी गई। एक फ्लाईओवर के नीचे मुजाहिरीन दरिया बिछा कर बैठे हैं। पुलिस अफसरों ने भी सड़क किनारे कुर्सियाँ डाली। मोबाइल वैन पर भी तैनात हैं। कई रोज से सड़कों की बंदिश के बायस शहरी रुल गए। शार फैसल पर धरना खत्म। कायदाबाद जाने वाला ट्रैक खुल गया। जौहर में भी एक ट्रैक खुलवा दिया गया। असलहा जमा कराने तक कुरम की सड़कें नहीं खुलेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलात का ऐलान। बैरिस्टर सैफ ने कहा मुआहदे में असलहा जमा कराना जरूरी है। फरीकैन के हाथ में असलहा हो तो मुमकिन ही नहीं कि रियासत अमन कायम कर ले। पारा चनार का मसला 130 साल पुराना है। इस तनाज़े को आप मुस्तकिल तौर पर हल करेंगे। एपिस कमेटी बाख्तियार है। फैसलों पर अमल दरामद होगा। मुआहदे पर मंगल तक दस्तखत हो जाएंगे। हुकूमत और PTI के मुज़ाकरात का अगला दौर। मुज़ाकराती कमेटी का इजलास जुमेरात को तलब। PTI अपने मुतालबात की फहरिस्त पेश करेगी। कमेटी अरकान को इजलास के नोटिस जारी कर दिए गए। इमरान खान ये पूछ रहे हैं जो मैंने जेल काटी है 1.5 साल, मुझे क्या जरूरत है मैं किसी के साथ डील करके निकलूं? जब मेरे केसेस खत्म हो गए हैं, इस नहज पे आके मैं डील नहीं कोई कर रहा। अपने केसेस का सामना करूंगा। बानी का कहना है डील कर रहा हूं, ना बैरून मुल्क से कोई रिहा करा रहा है। अलीमा खानम की अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू बताया। बानी ने कहा एस्टैब्लिशमेंट से भी कोई डील नहीं करनी। मुकदमे खत्म हो रहे हैं, डील क्यों करूंगा? बानी मुकदमों का सामना करेंगे, नजरबंदी के लिए बनी गाला नहीं जाएंगे। अलीमा खानम ने सवाल उठाया जिन्होंने PTI छोड़ दी उन्हें कैसे मुकदमों में मुआफ कर दिया गया। कराची में अबुल हसन असफहानी रोड पर मुर्गियों का व्यापारी कत्ल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक 4 हमलावरों ने मकतूल अलैयार को निशाना बनाकर फायरिंग की। मकतूल मुर्गियों का सप्लायर था। रकम वसूल करने आया था। मकतूल का सिक्योरिटी गार्ड साथ था। फायरिंग से महफूज रहा। वाकया ज़ाती दुश्मनी का लगता है। मुलजमान ने लूटमार नहीं की। लंडी कोतल चुरंगी पर शरीक फायरिंग, मुबैना डाकू हलाक। कराची किला के गुलिस्तान जौहर कामरान चुरंगी में फर्नीचर मार्केट में आतिशत के चीफ फायर ऑफिसर के मुताबिक मार्केट में 35 से ज्यादा दुकानें थी। पुराना फर्नीचर फरोख्त होता था। आग से 50% पुराना फर्नीचर जलकर खाकसर हो गया। KMC के 6 और 1122 के एक बारटेंडर ने आग बुझाने में हिस्सा लिया। अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटी के तमाम अरकान 2 जनवरी के इजलास में शरीक होंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं मुज़ाकरात की कामयाबी पाकिस्तान की कामयाबी होगी। उम्मीद है कि मुज़ाकराती कमेटियां कम वक्त में कोई हल निकाल लेंगी। सलमान अकरम राजा ने कहा 2 जनवरी को बैठकर देखेंगे तहरीरी मुतालबात देने हैं या नहीं। ये हमारी मुज़ाकराती कमेटी का अंदरूनी मामला है कि तहरीरी मुतालबात पेश करने हैं नहीं। जुडिशल कमीशन की तश्कील और कैदियों की रिहाई कानूनन जायज़ मुतालबा है। हम चाहते हैं कि आइंदा इलेक्शन जल्दी और शफाफ हो। जो 700 पख्तून पकड़ा गया, जो गरीब तरीन आदमी, जिनमें बहुत लोग ऐसे हैं जिनका कोई ताल्लुक ही नहीं है तहरीक इंसाफ से भी, जो रेडियो वाले उठा लिए, हुकूमत उनको रिलीज करती है या नहीं करती? अगर उनको रिलीज करेंगे तो टेम्परेचर आपने 700 ऐसे लोग गिरफ्तार किए गए हैं जिनका PTI से ताल्लुक नहीं। देखना है हुकूमत मुज़ाकरात के बाद उन्हें रिहा करती है नहीं।
وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں لوگ ووٹ دینے کی حد تک بانی کے ساتھ ہیں، سڑکوں پر نہیں آنا چاہتے۔ وفاقی وزیر مصدق ملک بولے جن لوگوں نے عسکری تنصیبات پر حملہ کیا، شہداء کے مجسمے گرائے، ان کو سزا تو دینی ہے۔ ملک کے بالائی علاقوں اور بلوچستان میں شدید سردی، سکردوں میں وقفے وقفے سے برفباری، پارہ -13 ڈگری تک گر گیا۔ گلگت میں -7، استور اور ہنزا میں -6، کلام، کوئٹہ اور قلات میں -5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ کراچی میں بھی سردی کی لہر برقرار، درجہ حرارت 11 ڈگری رہا۔ لاہور سمیت پنجاب میں دھند کے باعث موٹر ویز کو مختلف مقامات سے بند کر دیا گیا۔ یہ صوبائی وزیر بھی ہیں بیت المال کے اور سوشل ویلفیئر کے، اور ان کے گھر میں کنڈا لگا ہوا ہے بجلی کا۔ صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ کے گھر میں جا رہے ہیں، ذرا ملاحظہ کیجئے۔ ان کے گھر کے ساتھ 1 2 3 4 5 بالکل دیوار سے دیوار سانجھی ہے، یہاں پہ بھی کنڈے موجود ہیں۔ پنجاب کے وزیر بیت المال بجلی چوری میں ملوث نکلے، لاہور کے نواحی گاؤں میں بجلی چوری کی بڑی واردات، صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ کے گھر بھی کنڈے کی بجلی کا استعمال۔ گاؤں میں کھلے عام بجلی چوری کی جا رہی ہے۔ پروگرام سریام کے اینکر پرسن اقرار الحسن نے بجلی چوری کا راز فاش کیا۔ وزیر سے سوال ہوا تو بولے مجھے تو پتہ ہی نہیں۔ یونان کشتی حادثے میں پاکستانیوں کے جاں بحق ہونے کی تحقیقات، انسانی اسمگلنگ میں ملوث 19 ملزمان گجرانوالہ، گجرات، فیصل آباد، شیخ پورہ سے گرفتار۔ محمد شفیق اور خضر حیات نے یونان بھجوانے کے لیے شہریوں سے فیکس 40 جبکہ ملزم عظمت علی نے یونان میں ملازمت کا جھانسا دے کر شہری سے 50 لاکھ روپے بٹورے تھے۔ مختلف ملکوں کا سفر کرنے والا پولینڈ کا سائیکل سوار جوڑا سندھ میں سجاول بائی پاس پر لوٹ گیا۔ پولیس نے نامعلوم افراد کے خلاف ڈکیتی کا مقدمہ درج کر لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا واقعے کا نوٹس، پولیس کا کہنا ہے سیاحوں سے صرف موبائل فون چھینے گئے، نقدی یا نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ 8 مشکوک افراد کو حراست میں لے کر تفتیش کی جا رہی ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج نے مزید 29 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ قابض فورسز نے تازہ بمباری میں 3 اسپتالوں کو نشانہ بنایا۔ الوفا اور اہلی اسپتال پر گولہ باری کی، کمال عدوان اسپتال پہلے ہی حملوں کی زد میں۔ غزہ کے پناہ گزین کیمپ میں شدید سردی سے دم توڑنے والے بچوں کی تعداد 6 ہو گئی۔ شمالی غزہ میں حماس سے جھڑپوں میں متعدد صہیونی فوجی زخمی ہو گئے۔ مقبوضہ مغربی کنارے کے علاقے جنین میں صہیونی فوج نے فائرنگ کر کے 21 سال کی خاتون صحافی کو شہید کر دیا۔ انتخابات کے لیے کم از کم 4 سال درکار ہیں، شامی عبوری حکومت کے سربراہ محمد الشرا نے بتا دیا۔ بولے پہلے نئی آئین سازی ہوگی، شہری 1 سال میں بڑے پیمانے پر ہونے والے تبدیلیاں دیکھ سکیں گے۔ شام میں خاتون کو مرکزی بینک کا گورنر مقرر کر دیا گیا۔ میسا صبرین اس عہدے پر فائز ہونے والی پہلی خاتون ہیں۔ ایتھوپیا میں باراتیوں سے بھرا ٹرک دریا میں جا گرا، 71 افراد ہلاک ہو گئے۔ پولیس نے بتایا ضلع بونا میں مسافروں سے کھچا بھرا ٹرک بے قابو ہو کر حادثے کا شکار ہوا۔ حادثے میں زخمی 5 افراد کی حالت تشویشناک ہے، مرنے والوں میں 68 مرد و خواتین بھی شامل ہیں۔ اور چین میں سال نو کے استقبال کے زبردست تیاریاں، یونگ شہر میں شاندار آتش بازی سے فضا جگمگا اٹھی، آسمان سے گرتے شراروں سے ماحول سحر انگیز ہو گیا۔ ڈرون شو نے بھی خوب رنگ جمایا، 1 لاکھ کے قریب افراد رنگوں بھری دلفریب نظارے دیکھنے کے لیے جمع ہوئے۔